अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आवर टुडेज टॉपिक इज़ वोकेबलरी और वोकेबलरी में आज हम पॉलिटिक्स से रिलेटेड वोकेबलरी के बारे में सीखेंगे। बट बिफोर मूविंग टुवर्ड्स द टॉपिक आई रिक्वेस्ट यू ऑल प्लीज सब्सक्राइब माय यूट्यूब चैनल एंड शेयर लाइक एंड कमेंट इफ़ यू लाइक द वीडियो। लेट्स मूव टुवर्ड्स द टॉपिक। First word is constitution, Ain, a system of primary principles and laws that regulates our government or other institutions. Government और दूसरे इदारों को चलाने के लिए बुनियादी असूलों और कवानीन का एक निज़ाम होता है जिसे आइन कहते हैं। इसी के तहत इसी को फॉलो करते हुए मुल्क, इदारे और गवर्नमेंट को चलाया जाता है। Next word is constituency, हल्का, an area whose voters elect a representative to a legislative body. हल्का एक ऐसे इलाके को कहते हैं जहाँ के अवाम अपने एक रिप्रेजेंटेटिव को लेजिस्लेटिव बॉडी के लिए मुंतखब करते हैं। कॉन्स्टिट्यूंसी हल्का। Electorate, voter, the collective people of a country, state or electoral district who are entitled to vote, यानी कि किसी भी मुल्क, रियासत या फिर डिस्ट्रिक्ट के मजमूई लोगों को, मजमूई अवाम को जो कि वोट दे सकते हैं, वोट देते हैं, उनको कहा जाता है वोटर। और सियासत में जो इसके लिए सियासी टर्म यूज़ की जाती है वो है इलेक्टोरेट। Next is cabinet, a group of ministers responsible for creating government policy. Group of ministers जो ministers होते हैं उनके ग्रुप को कैबिनेट कहते हैं। जिनका काम क्या होता है? उनका काम होता है क्रिएटिंग गवर्नमेंट पॉलिसी, गवर्नमेंट की पॉलिसी बनाना, काउंसलिंग ऑन वेरियस मैटर्स, मुख्तलिफ जो मैटर्स होते हैं उनके बारे में मुशावरत करना, मशवरा देना, एंड फॉर ओवरसीइंग द डिपार्टमेंट्स कंप्राइजिंग द एग्जीक्यूटिव ब्रांच। और एग्जीक्यूटिव ब्रांच के जितने भी डिपार्टमेंट्स होते हैं उनको देखना, मॉनिटर करना, गाइड करना। कैबिनेट प्राइम मिनिस्टर की कैबिनेट को कहते हैं। प्राइम मिनिस्टर की कैबिनेट होती है, उसके मिनिस्टर्स होते हैं जितने, उसके ग्रुप को कैबिनेट कहते हैं। पार्लियामेंट, द लेजिस्लेटिव ब्रांच ऑफ गवर्नमेंट, गवर्नमेंट की लेजिस्लेटिव ब्रांच, कानून साज ब्रांच जो होती है उसे पार्लियामेंट कहते हैं। अ डेलिब्रेटिव असेंबली whose elected or appointed members meet to debate the major political issues and do legislation. पहली बात जो हमने इसमें देखी वो ये है कि ये कानून साज असेंबली होती है, कानून साज ब्रांच होती है गवर्नमेंट की जो कानून बनाती है। और दूसरी बात हमने ये देखी कि इसके जो मेंबर्स होते हैं वो इलेक्टेड मेंबर्स होते हैं, हु आर इलेक्टेड बाय द पब्लिक, अवाम उनको मुंतखब करती है और उनको असम्बली में पहुंचाती है। एंड मीट टू डिबेट द मेजर पॉलिटिकल इश्यूज़, जो कि जितने पॉलिटिकल इश्यूज़ मुल्क में चल रहे होते हैं उनके बारे में डिबेट करते हैं, बहस करते हैं और कोई ना कोई कानून साजी करते हैं। पार्लियामेंट। डिज़ोल्व तहलील करना, टू टर्मिनेट अ यूनियन ऑफ मल्टीपल मेंबर्स एक्टिवली, टू एंड एन इंस्टीट्यूशन और एडमिनिस्ट्रेटिव रीजन, किसी भी एडमिनिस्ट्रेटिव रीजन को, इदारे को ख़त्म करना, उसके फंक्शन, उसके काम को ख़त्म कर देना, जैसे असेंबली को तहलील कर देना, डिज़ोल्व कर देना। मैनिफेस्टो, मंशूर, अ पब्लिक डिक्लेरेशन ऑफ प्रिंसिपल्स, पॉलिसीज़ और इंटेंशंस, स्पेशली दैट ऑफ अ पॉलिटिकल पार्टी। हर पॉलिटिकल पार्टी के कुछ असूल होते हैं, पॉलिसीज़ होती हैं, इरादे होते हैं जिनके तहत वो पार्टीज़ बनाई जाती हैं। और जब भी वो अवाम के पास वोट लेने जाते हैं, अवाम को बताते हैं कि उनके क्या बुनियादी असूल हैं, क्या पॉलिसी है, किस पॉलिसी के तहत वो मुल्क को जिताएंगे, मुल्क को चलाएंगे अगर वो जीत जाते हैं। तो उनकी जो पॉलिसी होती है, उनके जो प्रिंसिपल्स होते हैं, इंटेंशंस होती हैं, उनको उसका पार्टी मैनिफेस्टो कहा जाता है। सॉवरेंटी ऑफ पार्लियामेंट, सुप्रीमेसी ऑफ पार्लियामेंट, पार्लियामेंट की बालादस्ती, सॉवरेंटी ऑफ पार्लियामेंट। सैंक्शन, मंजूरी, ऑफिशियल परमिशन और अप्रूवल फॉर एन एक्शन। Resolution, a resolution is a formal statement of an opinion or decision agreed upon by parliament or any of its committee. यानी एक ऐसी फॉर्मल स्टेटमेंट किसी भी ओपिनियन की या किसी भी फैसले की जिस पे पार्लियामेंट या उसकी कोई भी कमेटी अपना फैसला दे चुकी होती है, उस पर एग्री हो चुकी होती है, उसे रेजोल्यूशन कहते हैं। पिटीशन, दरख्वास्त, अ रिटन प्रेयर और प्ली प्रेजेंटेड टू पार्लियामेंट, पार्लियामेंट को जो तहरीरी दरख्वास्त दी जाती है किसी भी चीज़ की, उसको हम पॉलिटिकल लैंग्वेज में पिटीशन कहते हैं। एलिजेंस, ताबेदारी, लॉयल्टी टू अ कॉज और टू अ रूलर, हुक्मरान या फिर किसी भी मकसद की जो लॉयल्टी होती है, मकसद की तरफ जो लॉयल्टी होती है, वफादारी होती है, ताबेदारी होती है, उसे पॉलिटिकल लैंग्वेज में एलिजेंस कहते हैं।
Bureaucracy, नौकरशाही, the body of officers and administrators, especially of a government. ملک کو چلانے کے لیے ایڈمنسٹریٹرز ہوتے ہیں، آفیسرز ہوتے ہیں جو ملک کو چلاتے ہیں، ان کی جو باڈی ہوتی ہے ان کو بیوروکریسی کہتے ہیں۔ پولیٹیکل الائنس، سیاسی اتحاد، یونین اور ایسوسیشن فارم فار میوچل بینیفٹ بٹوین آرگنائزیشنز اور پولیٹیکل پارٹیز۔ پولیٹیکل پارٹیز اپنے باہمی مفاد کے لیے، جس میں دونوں پارٹیز کے مفاد ہوتے ہیں، آپس میں اتحاد کر لیتے ہیں، ان کے اس اتحاد کو پولیٹیکل الائنس کہتے ہیں، فار میوچل بینیفٹ۔ مارشل لا، امپوزیشن آف ملٹری کنٹرول، جو آرمی ملک پر قبضہ کر لیتی ہے، ملک کا اقتدار سنبھال لیتی ہے، اسے مارشل لا کہتے ہیں۔ انٹرم گورنمنٹ، عبوری حکومت، a temporary rule between governments in a parliamentary democracy is called interim government، یعنی کہ جب ایک حکومت ختم ہو جاتی ہے اس کے بعد ایک نئی حکومت آنی ہوتی ہے اور اس سے پہلے الیکشنز کا ہونا ضروری ہے، تو ایک حکومت کے ختم ہونے، دوبارہ الیکشن ہونے اور اگلی حکومت کے آ جانے کے درمیان کے جو ٹائم ہوتا ہے اس کے لیے ایک عارضی حکومت بنائی جاتی ہے، جو پچھلی حکومت کے ختم ہونے سے شروع ہو جاتی ہے اور جب تک الیکشنز نہ ہو جائیں اور نئی حکومت ان الیکشنز کے نتیجے میں بن نہ جائے تب تک یہ حکومت کام کرتی رہتی ہے، یعنی کہ یہ ایک عارضی حکومت ہوتی ہے۔ انٹرم گورنمنٹ، ٹیمپرری گورنمنٹ، جو کہ ایک پچھلی حکومت اور اگلی حکومت کے درمیان میں کام کرتی ہے۔ Anarchy, the state of a society being without authorities or an authoritative governing body، جب حکومت نہیں ہوتی، ملک میں کوئی بھی اتھارٹی نہیں ہوتی، ملک میں انتشار ہوتا ہے تو اس کو انارکی کہتے ہیں، ایسی اسٹیٹ کو انارکی کہتے ہیں جب ملک وداؤٹ اینی اتھارٹی ہو۔ ویٹو، a political right to disapprove the process of a decision a law، یعنی کہ ایک پولیٹیکل رائٹ جس کو یوز کرتے ہوئے آپ کسی بھی فیصلے یا کسی بھی قانون کے پروسیس کو روک سکتے ہیں، ڈس اپروو کر سکتے ہیں، اس پولیٹیکل رائٹ کو ویٹو کہتے ہیں۔ Propaganda, a concerted set of messages aimed at influencing the opinion or behavior of large number of people، عوام کی رائے اور ان کے بیہیویئر کو انفلوئنس کرنے کے لیے، اثر انداز کرنے کے لیے پارٹیز ایک دوسرے کے خلاف پروپیگنڈا کرتے ہیں، ایک دوسرے کو ڈیفیم کرنے کے لیے، دوسرے پولیٹیکل پارٹیز کو یا پھر پولیٹیکل پرسنالٹیز کو ڈیفیم کرنے کے لیے جو حکومتیں کرتی ہیں، لوگ کرتے ہیں، اسے پروپیگنڈا کہتے ہیں۔ ڈیموکریسی، a system of government typically through elected representatives، یعنی کہ عوام لوگوں کو منتخب کرتے ہیں اور ان کے منتخب کیے ہوئے نمائندے حکومت چلاتے ہیں، ایسے سسٹم آف گورنمنٹ کو ڈیموکریسی کہتے ہیں۔ جمہوریت، عوام کے منتخب کیے ہوئے نمائندوں کی حکومت کو ڈیموکریسی کہتے ہیں، حکومت کے نظام کو ڈیموکریسی کہتے ہیں۔ Coalition government، مخلوط حکومت، a coalition government is a form of government in which political parties cooperate to form a government۔ coalition government ایسی گورنمنٹ ہوتی ہے جس میں مختلف پارٹیز آپس میں مل کے حکومت چلاتی ہیں، یعنی کسی بھی ایک پارٹی کے پاس میجورٹی نہیں ہوتی، ایبسولوٹ میجورٹی نہیں ہوتی کہ وہ حکومت چلا سکیں، تو پھر 2-3 پارٹیز آپس میں مل جاتی ہیں اور حکومت چلاتی ہیں۔ Hope you like the video. Please like, share and comment and subscribe my YouTube channel which is English tutorial. The link is given over here. Take care. Allah Hafiz.